प्रोफेसर ज़िया वर्ल्ड पॉलिटिक्स में और वर्ल्ड अफेयर के लिहाज से जो एक अहम हमें सोच और फिक्र दी जा रही है अमेरिका की क़यादत की तरफ से, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, कि उन्होंने दुनिया के अंदर जो है वो जंगो जदल का बाजार जो है वो ख़त्म कर दिया है और अमन का गहवारा दुनिया को बनाने के लिए 8 जंगें जो हैं वो ख़त्म करवा चुके हैं। और दुनिया के अंदर होने वाली कोई भी जो जंग जारी है वो उसको ख़त्म कराने के लिए अपना जज्बा भी रखते हैं, अमल भी रखते हैं और आइंदा जाकर वो दुनिया के अंदर जो है वो जंगो जदल के निज़ाम को जो है वो ख़त्म करने का जो अमेरिका का जो किरदार है, उसकी जो सोच और फिक्र है, उस सोच और फिक्र के अक्कासी करते हुए उसको ख़त्म किया जाएगा। और कहा जाता है कि यूक्रेन और रूस की जंग एक इम्तिहान है और हम उस इम्तिहान को भी अबूर करने में कामयाब हो जाए। ये जंग जो है वो आइंदा कुछ दिनों तक जो है वो ख़त्म हो जाएगी। बिल्कुल वो रेफरेंस देते हैं पाकिस्तान के हवाले से, और यहाँ पर एक और उनका जो पहलू है पाकिस्तान हिंदुस्तान के अलावा, वहाँ पर जाकर जो है वो गजा के अंदर डोनाल्ड ट्रंप का जो है वो पीस प्लान जो है वो सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पेश भी कर लिया गया और मंजूर भी कर लिया गया। और बहुत सारे जो है वो रेफरेंसेस देते हैं अफ्रीका से लेकर अमेरिका तक और अमेरिका से लेकर मिडिल ईस्ट और साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया तक। दुनिया के हर खित्ते के अंदर जंग का जो है वो कहीं ना कहीं वो अपना मुआहदे का कोई तस्वर कायम करके अपने लिए जो वो फ़ख्र रखते हैं कि वो एक अमल जो है वो पीस का कायम करना चाहते हैं। अब यहाँ पर जाकर अगर मैं देखूँ एक बैनुल अक़वामी तल्लुकात के तालिब इल्म के तौर पर वर्ल्ड पॉलिटिक्स के लिहाज से, तो अमेरिका की अगर हम पूरी तारीख का जायज़ा लिया जाए तो कहा जाता है कि जो सुपर ताकत का जो उसका किरदार है, उस किरदार के अंदर जो बुनियादी तस्वर है वो जंगो जदल का है कि अगर दूसरी जंग अजीम के अंदर यूरोप की तबाही और बर्बादी का अमल मुकम्मल ना हो जाता मुकम्मल, तो उसके नतीजे के अंदर जो डेवलपमेंट और जो रोल मिला अमेरिका को, उसके बगैर जो है वो अमेरिका दुनिया के एक सुपर ताकत का तस्वर हासिल नहीं कर सकता था। ऐसा कहता है कि अमेरिका जो है वो जंगो जदल की तबाही के नतीजे के अंदर जो है वो सुपर ताकत का जो है वो तस्वर जो है उसने हासिल किया। फिर दुनिया के अंदर जंगो जदल के निज़ाम को कायम करने के लिए उसने बहुत से जो है वो असखुद एक्सरसाइज की, जिसमें वियतनाम की जंग से लेकर कम्बोडिया की जंग था, फिर इसी तरह जो है वो अफगानिस्तान के अंदर जो है हमलावर होना। तो इसे कहते हैं यहाँ पर जाकर जंगो जदल का एक पूरी तारीख है अमेरिका की, कि जो उसके जंगो जदल के किरदार के बुनियाद के ऊपर उसका जो एक सुपर ताकत का जो कॉन्सेप्ट है उसको इस्तवा रखने का अमल जो है वो करार दिया जाता है। फिर यहाँ पर कहा जाता है कि अमेरिका जो है वो दुनिया की एक ऐसी ताकत है कि जिसकी तमाम तर मईशत का इन्हिसार और वसाइल का जो इन्हिसार है वो उस इंडस्ट्री पर है जिसको हम वार इंडस्ट्रीज कहते हैं। और इससे दुनिया के अंदर जो है वो अपने वेपन्स और हर सप्ताह के जो है वो इक्विपमेंट जो है वार ओरिएंटेड जो है वो उसको मार्केट करता है और उसकी बुनियाद के ऊपर हासिल होने वाले वसाइल जो है वो अमेरिका को दुनिया की एक ना सिर्फ फौजी लिहाज से ताकतवर मुल्क बनाने का एक सबूत देते हैं, बल्कि उसकी अपनी मईशत के अंदर वो ताकत पैदा करते हैं कि जिसकी बुनियाद पर वो दुनिया की एक सुपर ताकत का तस्वर जो है वो हासिल करता है। इस एक ऐसी कौम जिसका ओरिजिन से लेकर इर्तिका तक और इर्तिका से लेकर आज तक जो उसके मानी और मफहूम है वो इस सोच और फिक्र के साथ मुंसलिक हो कि जंगो जदल का जो है एक ऐसा अमल है जिसके नतीजे के अंदर मईशत भी ताकतवर अमेरिका की होती है, उनका दुनिया के अंदर सियासत का जो किरदार है वो भी वसी होता है और इसके साथ साथ जो है वो उसकी जो हाकमियत का जो मानी और मफहूम है उसको भी इस्टेब्लिश करना जो है वो यकीनी हो जाता है। तो इस सोच और फिक्र के तहत अमेरिका को देखा जब जाता था एक बैनुल अक़वामी तल्लुकात के तालिब इल्म की तरफ से, तो यहाँ पर उसके लिए एक बहुत बड़ा जो है वो एक तब्दीली नज़र आती है कि वो इसको एक्सेप्ट कर ले कि अमेरिका जो है वो उस किरदार से निकल कर अब एक ऐसे किरदार के अंदर ताकत हासिल करने का ख्वाहिशमंद है कि जो दुनिया के अंदर अमन और अमान का मानी और मफहूम पैदा कर सके। अब यहाँ पर जाकर जो तस्वर हमें समझना चाहिए वो ये है कि हर अहद का एक तकाजा होता है, उस अहद के तकाज़ों के अंदर जाकर जो है अमेरिका की जो मईशत के अंदर जो है वो एक इन्हिसार था उसके वार इंडस्ट्रीज के ऊपर जाकर, वो इन्हिसार जो है वो मुख्तलिफ पहलुओं के लिहाज से जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो कमज़ोर होता हुआ नज़र आता है। और उसके कमज़ोर होने की वजह बहुत से मालिक जो है वो अपने वसाइल से अब अपने दिफाई ज़रूरियात को पूरा करने के काबिल होते जा रहे हैं। वहाँ पर जाकर हम पाकिस्तान को देख लें, हिंदुस्तान के देखें, बड़े जो एक पॉपुलेटेड एरिया और बड़े मुल्कों में जंगो जदल का कोई तस्वर था। फिर यहाँ पर जाकर जो हमें एक और तस्वर यहाँ पर मिलता है कि जंगो जदल का जो निज़ाम वज़ा करके एक दूसरे के ऊपर बर्तरी हासिल करने का तस्वर है वो अब अमली तौर पर ख़त्म हो चुका है, क्योंकि बैलेंस ऑफ पावर के साथ साथ बैलेंस ऑफ टेरर मौजूद है। दुनिया की बड़ी ताकतें जो है जिनके साथ एक रेस की जाती है आर्मामेंट की, अब वो आर्मामेंट का तस्वर जो है वो ख़त्म हो गया, क्योंकि दुनिया की रशिया हो जाए या वो चाइना हो जाए और यूरोप में मालूम जाए वो अब अपने
دفاعی نظام کے تقاضوں سے زیادہ جو وہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ دنیا کے کسی دوسرے ملک اس کے خلاف جارحیت کا کرنے والا عمل جو ہے اس کو روک سکے. تو ایسا کہتے ہیں وہاں پر جو ایک مارکیٹ تھی, اس مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ اب سکڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور مارکیٹ جو اب چونکہ وہ ایک ایسے عمل کے ساتھ منسلک رہ گیا کہ جہاں پر آپ کا دوسرے ملکوں کے اوپر جو ہے وہ جو ایک انحصار ہے دوسرے ملکوں کا وہ قائم کیا جائے, اور اس طرح باہمی انحصار کی بنیاد پر اس ملکوں کے جو سیاسی نظام ہے اس سیاسی نظام کے اندر اتنی طاقت حاصل کی جائے کہ ان کی سوچ اور فکر کے تحت آپ جو بھی ان کے ساتھ تعلقات کی نوعیت بنانا چاہیں وہ نوعیت جو ہے وہ اختیار کی جا سکے. اور یہی وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ایک محور بنایا اپنی سیاست کا, جو بیانیہ بنایا ہے کہ جنگ کو ختم کرنا ہے, معیشت کو نشوونما دینا ہے, باہمی تجارت کو فروغ دینا ہے. اب یہ باہمی تجارت کا جو ایک عمل ہے, یہ باہمی تجارت سے متعلق کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ریاستوں سے جو ہے وہ معاشی وسائل حاصل کیے جائیں تاکہ ان ریاستوں کے وسائل کے ذریعے اپنی طاقت میں اضافہ کیا جائے اور امریکہ کا ان کے اوپر انحصار جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بڑھایا جائے. اب معیشت کیونکہ بنیادی فیکٹر بن گیا ہے, اور معیشت کو جب آپ کنٹرول کر لیتے ہو تو یہ کہا جاتا ہے کہ سرکولیشن آف دا بلڈ. جب آپ کے پاس سرکولیشن آف بلڈ کسی قوم کی آ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد اس کے لیے زندگی اور موت کا معنی اور مفہوم اسی کے پاس ہوتا ہے کہ جس کے پاس وہ سرکولیشن آف بلڈ ہے. تو معیشت کیونکہ سرکولیشن ہے, اب وہ جنگ و جدل کا نظام, نہ آئیڈیالوجی کے کنٹینمنٹ کا کوئی تصور پایا جاتا ہے, نہ کوئی ایسی کمیونزم ورسز کیپٹلزم کی جنگ و جدل کا نظام قائم ہے. تو ایسا کہتا ہے کہ کوئی ایسا جنگ و جدل کا بازار کیونکہ گرم ہوتا ہوا نظر آیا, جو محاذرائی کے میدان تھے وہ مگر ساؤتھ ایشیا میں پاکستان, ہندوستان, مڈل ایسٹ کے اندر اسرائیل اور عرب دنیا, تو اب یہ ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور اس طرح جو سینٹرل ایشیا کے اندر جو ہے وہ رشیا کی ریاستیں تھیں وہ بھی آزاد اور خود مختار ہو چکی ہیں. تو یہاں پر جا کر اب ایسٹرن یورپین اور ویسٹرن یورپین کا بھی کانسیپٹ ختم ہو چکا تھا. اب جنگ و جدل کا جو بازار قائم کر کے تجارت کرنا تھا دفاعی, وہ ایک ایسا عمل ہے جو ممکن نہیں رہا تھا, یا اس کی مارکیٹ کرنا اس بنیاد پہ ممکن نہیں تھا. اب زیادہ مناسب تصور ہے کہ آپ دنیا کے ساتھ اپنے معاشی تعلقات کو اس نہج کے اوپر لے کر چلے جائیں کہ جہاں پر اس کی معیشت کا انحصار کسی دوسرے ملک کا آپ کے ساتھ ہو جائے, اور پھر اس کی معیشت کے انحصار کے نتیجے کے اندر اس کے اوپر اپنے جو ڈیپینڈنس ہے اس کی بڑھائی جائے, اور اس ڈیپینڈنس سے فائدہ اٹھا کر آپ اپنی جو امریکہ کی جو تمام انڈسٹریز ہے اس کو نشوونما دی جائے, ان میں وار انڈسٹری بھی شامل ہے. اور اس طرح یہاں پر جو پیس کا نعرہ لگایا جا رہا ہے وہ دراصل انڈسٹریل جو ایرا ہے آج کا, اور جو معیشت کا جو ایرا ہے اس معیشت کے اندر جو ہے وہ امریکہ کے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے تعلقات کی ایک ایسی نوعیت کی ضرورت ہے کہ جس نوعیت کی بنیاد پر جو ہے وہ امریکہ کی تمام انڈسٹریز جو ہے وہ اس کو نشوونما دی جا سکے. اور یہی وجہ ہے کہ وہ ایک پیس امن کا جو ایک دائی کے طور پر پیش آتے ہیں. وہاں پر وہ ساتھ تصور کیا کرتے ہیں کہ اپنے تجارتی سرگرمیوں کا دھمکی دے کر پاکستان ہندوستان کی جنگ بن گئی, یوکرین کو ہم امن دینے کے لیے تیار ہیں لیکن اس کے لیے اسے اپنے نیچرل ریسورسز سے حصہ دے گا. اور پاکستان کے ساتھ تعلقات کی جو خوشگواری ہے اس کی بنیاد بھی جو ہے وہ اسی بنیاد پہ دی جا رہی ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ منرل کا جو ایک اہم ایگریمنٹ کیا جا رہا ہے. سعودی عرب کے ساتھ, قطر کے ساتھ انتہائی قریبی تعلقات کا جو بنیاد ہے وہ سعودی عرب کے $1 کھرب سے زیادہ کے انویسٹمنٹ کا تصور ہے اور دفاعی معاہدات ہیں. تو ایسا کہتے ہیں وہ وار اورینٹیشن جو ہے وہ جنگ و جدل کا جو معنی و مفہوم ہے, اب وہ چونکہ آپ کے لیے جو ہے وہ کسی دوسرے ملک کی ضرورت نہیں رہا, یا اس کی بنیاد کے اوپر آپ کو ایک ایسا نظام تشکیل نہیں دے سکتے جسے آپ کے پورے ملک کی معیشت جو ہے انہوں نے. تو دیٹ از دا پیسفل جو امن کا جو پیغام ہے, دیٹ از سیلیبل, دیٹ از ڈیزائریبل, دیٹ از پریکٹیکیبل. لیکن اس کا جو حجم ہوگا وہ اس ملک کے جس کے ساتھ یہ امن کا تصور قائم کیا جائے گا, ان کے جو وسائل ہیں اور ان کے سیاسی نظام ہے اس کے اوپر امریکہ جو گرفت ہے وہ شاید اس عہد کے اندر بھی نہیں ہو سکی ہوگی کہ جو ہمیں نظر آئی تھی اس عہد کے اندر جب کنٹینمنٹ کا تصور تھا. اور یہی وجہ ہے کہ $1 کھرب دینے کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ ہم اتنے ٹینک ان کو فروخت کریں گے, غرض ہے کہ آپ نے اپنی جو وار انڈسٹری ہے اس کی جو چیزیں جو آپ سیل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو کسی دوسرے سے ڈیزائر کروانے کی ضرورت نہیں ہے. اب دا ڈیسیجن آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کہ واٹ از ٹو سیل اینڈ ٹو واٹ ایکسٹینٹ ہیز ٹو سیل, یہ فیصلہ کیا جائے گا. لیکن اس عمل کو حاصل کرنے کے لیے یہ نعرہ بہت خوبصورت اختیار کیا جا سکتا تھا, کیا گیا اور کیا جا رہا ہے کہ ہم دنیا کے اندر جنگ و جدل کا بازار ختم کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ ہم دنیا کے اوپر حاکمیت اپنے اصولوں کے مطابق جو ہے ان کی معیشت اور سیاست پر حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو دیٹ از اے نیو اسپیکٹ آف دا امریکہ اور دا ورلڈ پالیٹکس. اور یہی وجہ کہا جاتا ہے کہ دنیا کے اندر اس وقت جو جنگ و جدل کا
बाजार है वो मईशत के हासिल के, और दुनिया का हर मुल्क जो अपनी ताकत में इजाफा करना चाहता है वो अपनी मईशत को मजबूत बनाने का तसव्वुर रखता है। कहीं 77 मुल्क हैं, कहीं ग्रेड 22 मुल्क है, कहीं ग्रेड 7 मुल्क है, और इसी तरह जो अब दुनिया के अंदर ताकत का जो तवाज़न है वो सुकड़ता चला जा रहा है। और इस ताकत के तवाज़न के अंदर कहीं आर्मामेंट की बुनियाद के ऊपर ये ताकत का तवाज़न माजी की तरह अब कायम नहीं हो सकता। अब जिस सतह के ऊपर ये तवाज़न कायम होता है उस सतह के अंदर किसी भी रियासत को राज़ो मकासद के लिए मईशत को नशोनुमा देना होता है, और यही वो नारा है जिसकी बुनियाद के ऊपर भी कहा गया कि हम दुनिया के अंदर अमन के दाई हैं, हमारे साथ तजारत करें, हम अमन कायम करते हैं। थैंक यू वेरी मच।